बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात का रोज़ है और हर जुमेरात को मैं कोई ना कोई आपको वजीफ़ा बताता हूँ। अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ये जो वज़ाइफ़ हैं इनके बड़े अच्छे असरात और जो रिज़ल्ट मिलते हैं तो लोग मुझे बेशुमार फ़ोन करते हैं और रब्ता करते हैं। रब्ते की कोई ज़रूरत नहीं होती, बस अल्लाह ताला के हुज़ूर शुक्रगुज़ारी किया करें। जब आपका कोई काम हो जाए तो इस तरफ तवज्जो किया करें। और दूसरा ये कि जब आपने पढ़ना है तो अगर आपने यकीन कामिल के साथ नहीं पढ़ना तो फिर उसके असरात और नताइज वो नहीं आएंगे जो यकीन कामिल के साथ होते हैं। तो अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा करके, और ये आसान वज़ाइफ़ मैं बताता हूँ, बड़े बड़े मुश्किल वज़ाइफ़ भी हैं लेकिन उसको नहीं करना चाहिए कि आदमी भाग जाए। ये आसान तरीन वज़ाइफ़ हैं। आज जो आपने वजीफ़ा पढ़ना है ये है या खालिकू। या खालिको, खालिक का मतलब होता है वजूद बख्शने वाली ज़ात, हर चीज़ का ये पैदा करने वाली ज़ात, वो शय जो खालिक कायनात, जिसने वो ज़ात पाक जिसने सारी कायनातों को जो हमारे इल्म में हैं हमारे इल्म में नहीं हैं, अल्लाह ही उनकी वसअत को जानता है। या अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। जितनी कायनातें हैं सब कायनातों का खालिक वो ज़ात जो है। तो ये वजीफ़ा है या खालिको जो है वो पढ़ना है। ये इसके आदात जो हैं या खालिको के ये 731 है, 731 है। और इसका एक मुवक्कल है जिसका नाम है सफ़ियाईल, और इसके तहत 4 अफसर हैं और हर एक अफसर के नीचे 731 सफ़े होती हैं और हर सफ़ में फिर 731 फ़रिश्ते होते हैं। ये फ़रिश्ते वो हैं जिनकी ड्यूटी रिस्क मुहैया करना और माँओं के पेट में ये जो सूरत बनती है बच्चे की, ये इस ड्यूटी पे मामूर होते हैं अल्लाह की तरफ से। अब इसका बारे में एक ख़ास बात याद रखें कि जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम, हमें नहीं पता कि अल्लाह ताला की कितनी मखलूक़ात हैं, तो इसके लिए ख़ास तौर पे जब आपने वजीफ़ा पढ़ना है तो पाकीज़गी लाजमी है। जगह पाक हो, आप ख़ुद बावुज़ू हों, और बेहतर यह है कि गुस्ल करके अगर इस वजीफ़े को पढ़ा जाए और तन्हाई में पढ़ना है, कमरे में कोई और आदमी पास ना हो, और बेशक कोई खुशबू जो है उसको भी आप अपने पास रख लें, यानी इत्र लगा लें या जिस तरह होता है कोई कमरे में खुशबू जो है वो कर लें आप, तो वो बड़ी बेहतर रहेगी। इससे एक वाक़या बड़ा है दिलचस्प कि जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम की आपको पता है हुकूमत हवाओं पे थी, फ़िज़ाओं पे थी, जिन्नात पे थी, परिंदों पे थी, समंदरों पे थी। वो अल्लाह ताला ने उनको ये हुकूमत अता की हुई थी। एक मरतबा जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह करीम की बारगाह में अर्ज़ किया, या अल्लाह मेरा जी चाहता है कि एक वक्त मैं किसी दिन तेरी सारी मखलूक़ात को खाना खिलाऊँ। अल्लाह ताला ने इजाज़त दे दी। जब इजाज़त मिल गई तो जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कई माह तक रिज़्क़ इकट्ठा किया और जिसका हम शुमार नहीं कर सकते, पता नहीं कितने लाख टन या करोड़ टन उन्होंने रिज़्क़ इकट्ठा कर लिया। जब वो दिन आया जिस दिन उन्होंने खिलाना था तो देखा कि समंदर से एक ऐसी हैबतनाक और इतने बड़े जिस्म की मखलूक निकली है जिसने आके सारा रिज़्क़ पहले ही खा लिया और बाकी मखलूक को कुछ मिला ही नहीं। तो ये बड़े परेशान हुए कि ये तो मैं जितना रिज़्क़ इकट्ठा किया था वो तो एक लम्हे में आके एक ही थोड़ी सी देर में सारी खा। तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम, आपको अंदाज़ा नहीं कि मेरी मखलूक़ात कितनी हैं, ये मैं ही हूँ जो राज़िक हूँ और सबको रिस्क पहुँचाता हूँ। तो आप ज़रा सोचिए ना, समंदर की तह के अंदर एक पत्थर, एक घूंगा होता है, उसके अंदर एक कीड़ा बैठा होता है, उसको भी अल्लाह ताला रिस्क पहुँचाता है। अल्लाह ताला को सब अपनी मखलूक़ात की ख़बर है और वही राज़िक है, वही मखलूक़ात को रिस्क दे सकता है। इमाम अली रज़ा रहमतुल्लाह अलैह इस वजीफ़े के बारे में फ़रमाते हैं, या खालिकों के बारे में फ़रमाते हैं कि जो साहिबान कलम होते हैं ना, लोग लिखने पढ़ने का काम करने वाले, अदीब हों, सहाफ़ी हों, शायर हों, वो अपने काम के लिए अगर चाहें तो ये वजीफ़ा पढ़ें तो उसके लिए बड़ा मुफीद होता है, बरकत होती है। अब मैं ये पहला औलाद नरीना के लिए वजीफ़ा बताने लगा हूँ। जिनके यहाँ औलाद नरीना ना हो वो इससे महरूम हो और साथ तंगी रिस्क भी उनके घर में हो, कोई कशाइश रिस्क ना हो,
تو بڑا آسان وظیفہ ہے کہ اس اسم پاک کو روزانہ 111 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 مرتبہ اول و آخر درود کے ساتھ، اور 40 روز تک پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ بھی عطا فرما دے گا، خوشخبری بھی ہو جائے گی، اور رزق کی جو تنگی ہے یہ بھی دور ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی بے اولاد جو ہے وہ 7 دن تک متواتر روزے رکھے اور افطار کے نزدیک جا کے 21 مرتبہ یا خالق ہو یا مصور ہو اس کا ورد کرے اور پانی پر دم کر کے اپنی بیوی کو پلا دے، انشاءاللہ تعالی بے جو اولاد ہے ان کو اللہ تعالیٰ اولاد عطا فرما دے گا۔ خاص اگر صرف کشائش رزق کے لیے پڑھنا ہو، رزق کی تنگی ہو، کوئی کاروبار نہ چلتا ہو، کوئی ملازمت نہ ملتی ہو، تو اس کے لیے بہت کمال کا یہ ہے وظیفہ کہ اس اسم پاک کو 11 روز تک مصلی پر بیٹھ کر روزانہ ایک وقت کوئی مقرر کر لیں، بہتر ہے نماز فجر کے بعد 200 مرتبہ پڑھیں اس اسم پاک کو یا خالق ہو، اور اول و آخر درود پاک کم از کم 7 مرتبہ، 11 مرتبہ، 33 مرتبہ، 101 مرتبہ، جتنی دفعہ آپ کو سہولت ہو وہ پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ رزق کے خزانے بھی کھول دے گا، ساری مشکلات جو ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دور ہو جائیں گی۔ اسی طرح یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر کوئی بندہ سمجھتا ہے کہ جی میرے کوئی رکاوٹ آئی ہوئی ہے یا کسی جگہ ملازمت کرتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ حکام بالا کے پاس میرے جو دشمن ہیں وہ کوئی سازش کر رہے ہیں، مجھے نقصان پہنچا رہے ہیں، وہ بھی اگر اس کو 313 مرتبہ روز یا خالق کو پڑھ لے اول و آخر درود پاک 11 مرتبہ، تو انشاءاللہ سازشیں بھی ختم ہو جائیں گی۔ اسی طرح کوئی بندہ گم ہوا ہو یا کوئی چیز گھر میں گم ہو جائے، اس کو ڈھونڈنا ہو، تو بہت آسان وظیفہ ہے کہ 500 مرتبہ اس کو پڑھے اور 5 مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھے، انشاءاللہ گمشدہ چیز یا گمشدہ فرد جو ہے وہ بھی مل جائے گا۔ اس طرح خواتین کو 18 کا مرض جس کو کہتے ہیں کہ بار بار جو ہے ان کی جو ہے پریگننسی ضائع ہو جاتی ہے، اس کے لیے 700 مرتبہ روزانہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ 21 دن تک پڑھے، اور 21 مرتبہ ہی درود پاک اول و آخر پڑھے، 700 مرتبہ روزانہ یہ اسم پاک پڑھے اور پانی پر دم کرے۔ اگر خود نہ کر سکتی ہو، کوئی کمزور خاتون ہو، کسی وجہ سے نہ کر سکتی ہو، تو گھر کا کوئی بھی فرد، اس کا جو خونی رشتہ دار ہو، ماں ہو، باپ ہو، اور اگر اس کا شوہر ہو، وہ اولاد میں سے کوئی اگر پڑھے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ جو ہے اس کا آئندہ کے لیے وہ کوئی مس کیریج اس کا نہیں ہوگا، حمل ضائع نہیں ہوگا۔ تو مقصد یہ تھا کہنے کا کہ یہ جو وظیفہ ہے اس میں مداومت اور ساتھ نماز کی اگر پابندی کر لیں تو بہت ہی اچھا ہوگا، اور اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو آج کل تو راتیں لمبی ہو گئی ہیں، رات کو صبح کی نماز سے پہلے، اذان سے پہلے بے شک آدھ گھنٹہ پہلے اٹھ جائے، تو وہ جو علامہ اقبال نے کہا عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بیاہ سحر گاہی، تو یہ وظائف جو میں نے عرض کیے ہیں اگر ان کو آدمی اس وقت پڑھ لے، رات کو جب اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں تو رحمتوں کی برسات ہے، اور اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے مجھ سے مانگو، تو اس وقت اٹھ کے جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں پورے یقین کے ساتھ اور اس کے حبیب مکرم میرے اور آپ کے آقا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ اور وسیلہ دے کے جو آپ مانگیں گے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ اگر توفیق ہو تو ساتھ ساتھ صدقہ ضرور کرتے رہیں، ہر روز چاہے 1 روپیہ دیں، 11 روپے دیں، کوئی صدقہ کریں، کسی غریب کو کھانا کھلا دیں، تو یہ بھی جو بھی وظیفہ آپ پڑھ رہے ہیں اس کی قوت اور طاقت کو یہ کئی گنا یعنی جو ہے سینکڑوں گنا زیادہ طاقت کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری نصیب فرمائے۔ نعرہ لگاتے رہیے، اس کے بڑے فیض و برکات ہیں، پورا نعرہ اور پورا کلمہ پڑھنا ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔